बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे और अमरीन की तरफ से आप तमाम को खुशामदीद। दो अहम चीज़ें हैं। एक तो अफ़गान पनागज़ीन की जो मुल्क बदरी का अमल इस वक्त जारी है, उसके हवाले से एक के बाद एक जो हाई कोर्ट है उनकी जानिब से उनके हक में फैसला आ रहा है। और अब जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट है उन्होंने एक बड़ा फैसला सुनाया है। ये फैसला क्या है, इसके आर्टिकल्स जो इन्होंने उस दरख्वास्त में बताए हैं, उन आर्टिकल्स में क्या कहते हैं, वो तमाम चीजें हम अमरीन से जानेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जो थर्ड फेज है अफगान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन का, उसमें बलूचिस्तान से कितने मुहाजिरीन को निकाला गया और उसमें रजाकाराना तौर पर कितने मुहाजिरीन वापस गए हैं, इन तमाम तर चीजों के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले हम दोनों ये गुजारिश करेंगे कि अगर अभी तक हमारे चैनल्स को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मजीद जो आने वाली वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो अमरीन, आप भी सब्सक्रिप्शन के लिए कह सकते हैं कि जरूर सब्सक्राइब कर दें। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। अगर आप लोगों ने स्टिल हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो उसे सब्सक्राइब करें ताकि बर वक्त आप तक जो है वो मालूमात पहुंचती रहें। और अफगान पनागज़ीनों के हवाले से आजकल हम भी मुतहरिक हैं, देख रहे हैं कि मामलात कहाँ तक पहुंचे हैं। तो उन तमाम चीज़ों के लिए ये ज़रूरी है कि आप लोग हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं होगी। तो आगे बढ़ते हैं आफ्ताब। बिल्कुल अमरीन, क्योंकि हाई कोर्ट की बीट को जब से जर्नलिज्म में आई हैं तो हाई कोर्ट की बीट को कवर करती हैं, तो मैंने कहा आज मौका अमरीन को देते हैं हम कि अमरीन आप लोगों को ये बताएगी कि जो हाई कोर्ट्स की, पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फैसला आया जो कि शहरियत के हवाले से था अफगान मुहाजिरीन की, जिसमें उन्होंने कहा कि जो अफगान बच्चे पाकिस्तान में पैदा हो रहे हैं उनको शहरियत दी जाए। उसके ऊपर तो बहुत सारे वीडियोस हमने आपको बताया भी है कि आइन में असल में क्या चीज है, कि आइन में शहरियत के हवाले से क्या कहा जाता है। लेकिन उसके बाद जब रिपेट्रिएशन में बहुत ही ज्यादा तेजी आई तो फिर लाहौर हाई कोर्ट ने भी एक 6 रुकनी बेंच बना दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि जो अफगान मर्द और खवातीन यहाँ पर पाकिस्तानियों के साथ शादी करते हैं वो ऑटोमेटिकली पाकिस्तानी बन जाते हैं, जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी वे में मैं भी समझती हूँ कि वो एक सही बात कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तानी किसी शख्स से वो शादी करते हैं, चाहे मर्द हो खातून हो, तो वो पाकिस्तान की नेशनलिटी के हकदार भी होते हैं। उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट ने भी कहा कि फौरी तौर पर इनकी मुल्क बदरी को रोक दो और इनको नेशनलिटी के हवाले से प्रॉपर जो पाकिस्तान का मैकेनिज्म है, कानून है, वो बताओ। लेकिन अब बलूचिस्तान की हाई कोर्ट भी, अमरीन आप हाई कोर्ट करते हैं, ये क्या कर रहे हैं हाई कोर्ट वाले? आफ्ताब, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि जब से ये डेडलाइन खत्म हुई है तो अब अदालतों के चक्कर काटना शुरू कर दिए हैं अफगान पनागज़ीनों ने। अब हमने देखा कोयटा में देखा जी, पेशावर हाई कोर्ट में देखा, गुज़िश्ता रोज ही बलूचिस्तान में एक दरख्वास्त आई, लेकिन इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आई थी, लेकिन वो इसलिए हाईलाइट नहीं हुई है क्योंकि उस दरख्वास्त की सुनवाई नहीं हुई है। ठीक है, वो फिक्स ही नहीं हुई है। उसमें भी 3 जो अफगान खवातीन थी उन्होंने अदालत से रुजू किया और इससे पहले एक और दरख्वास्त थी और उन सब में लिखा हुआ था कि जी हमें वापस जाने से जो है वो रोक दिया जाए। ठीक है, और एक तो देखिए टेक्निकली डेडलाइन खत्म हो चुकी है और हुकूमती सतह पर एक तो डेडलाइन कितनी दफा आपको पता है दी गई हुकूमत की जानिब से। फिर उसके बाद अदालत से रुजू करना, वैसे तो अखलाकियात भी आपको नहीं इजाजत देती कि जब आपको एक मुल्क ने इतनी इज्जत दी है, इतनी दफा डेडलाइन दी है, तो फिर आप अदालत से रुजू कैसे कर लेते हैं। खैर, शायद कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये चीजें समझ आ गई तो उन्होंने दरख्वास्त लगाई ही नहीं कि इस पर समाअत हो। ठीक है, वो लगी। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने तो कहा था कि वापस आए जरा, ये तारीख दी गई थी, तलब किया गया था, तमाम सेक्रेटरीज को भी किया गया था, उसमें नाजरा के अमले को भी किया गया था, वजारत दाखिला से भी उन्होंने तलब किया था। अब पेशावर हाई कोर्ट का तो मैं क्या तारीफ करूं, आपको पता है कि केपी के तो वैसे ही नहीं चाहता कि अफगानी जाएं। और तो मजे की बात है आज बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने भी वही 19 जो 61 है समथिंग उसके एक्ट के तहत उन्होंने कहा है कि जो पेशावर हाई कोर्ट ने भी गुज़िश्ता 2022 में जो एक सुनाया था ना कि इनको शहरियत मिलनी चाहिए, यहाँ पे उसी को अमेंडमेंट कर रहे हैं, उसी के ऊपर ये केसेस जो है वो फाइल हो रहे हैं। अच्छा, मैं आपको यहाँ बताऊं, देखें सोने पे सुहागा ये है कि एक फैसला हाई कोर्ट पेशावर से आता है, दूसरा फैसला बलूचिस्तान से आता है। भला दूसरों से, दूसरी जगहों से क्यों नहीं आता? इस्लामाबाद से, लाहौर से भी आया। मतलब देखें ना कि पहला सूबा देखें केपी के है जिधर अफगानियों का गढ़ है, फिर बलूचिस्तान है, वो भी नहीं चाहते कि जी इनको यहाँ से वापस चला जाए। और फिर आप देखें वो भी कहते हैं 6 महीने चाहिए, वो भी कहते हैं 6 महीने चाहिए। तो
یہ چیزیں جو ہے نا یہ ملی جلے مشاورت سے کی جاتی ہیں، ایسا نہیں ہے، یہ باقاعدہ مشاورت کی جاتی ہے کہ جی اب کیا کیا جائے، اب تو ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. جب ان کو ڈیڈ لائن پہ ڈیڈ لائن دی جا رہی تھی اس ٹائم تو کوئی درخواست نہیں آئی. ایک چیز امرین آپ بھی سوچ رہی ہوں گی، میں بھی سوچ رہی ہوں، لوگ بھی یہ سوچ رہے ہیں آخر یہ 6 مہینے کا کیا چکر ہے. مطلب ہر دفعہ جب پی او آر کارڈ ہولڈرز کی مدت ختم ہوئی یہ 30 جون کو، تو انہوں نے کہا 6 مہینے کی توسیع دے دو. پھر انہوں نے بعد میں اب یہ رٹ لگا لی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی، اسلام آباد کی پشاور ہائی کورٹ نے، لاہور ہائی کورٹ نے، اور اس کے بعد اب بلوچستان والوں نے بھی کہا ہے کہ جی 6 مہینے. آخر کار اس 6 مہینے بعد بھی انہوں نے تو جانا ہے نا، تو آپ کیوں نہیں جانے دے رہے ہو؟ آفتاب یہ 6 مہینے 6 صدیاں مانگ رہے ہیں. بیسیکلی آپ کو بھی پتا ہے کہ جانے کی جب نیت نہ ہو، جس نے جانا ہو، ابھی بھی کچھ لوگ گئے ہیں، آپ نے وہ ڈیٹا کل بھی بتایا، کچھ لوگوں نے جنہوں نے جانا تھا نا وہ ابھی بھی گئے ہیں. لیکن جنہوں نے ٹھان لیا نا کہ بھئی پاکستان کی جان چھوڑنی ہی نہیں ہے، کیوں نہیں چھوڑنی؟ کیونکہ یہاں پہ ان کو بہت فائدہ ہے پاکستان میں رہنے کا. یہاں پہ وہ سیکھ گئے ہیں کہ جی عدالتیں کیسے ہوتی ہیں، درخواستیں کیسے آتی ہیں، زندگی کیسے گزاری جاتی ہے. یہاں پر جب وہ آئے وہ خالی ہاتھ آئے، اب وہ کہتے ہیں جی ہماری پراپرٹی، ہماری یہ، ہماری وہ. حالانکہ وہ جب آئے تھے پناہ گزینوں کا اول تو حق حاصل ہی نہیں ہے کہ وہ پراپرٹی بنائے، ٹھیک ہے. اور اب جو بلوچستان ہائی کورٹ میں جو درخواست آئی ہے اس میں جو موقف ہے، میں اس کے آپ کو جو دوسرے پہلو ہیں، موقف سے پہلے کہ جو ان کو زبردستی نکالا جائے گا، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان کی جو آئین کے آرٹیکل 25(9)(2)A اور 25(A) کے خلاف ورزی ہے. تو یہ آپ ذرا نا بتائیں کھل کے، کیونکہ آپ ہائی کورٹ کی بیٹ کور کرتی ہیں ابھی، کیونکہ امرین نے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ابھی ایک وکیل سے بھی پورا اس کا ایک وہ لیا ہے کہ آخر کار یہ جو آرٹیکلز ہیں، یہ اس میں آرٹیکل میں کیا کہا جا رہا ہے اور یہ کس پہ امپلیمنٹ ہو رہی ہے یہ آرٹیکلز. اچھا، سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں جو میں نے اس کو کلیئر کیا، اور اگر آپ لوگوں کی رسائی ہو تو 1973 کا آپ آئین پڑھیں اور اس میں آپ یہ آرٹیکلز نکال لیں 9، 25، 25(A) 2A. یہ بیسیکلی جو ہے نا ہیومن رائٹس میں آتے ہیں یہ قوانین، اور یہ جو انسانیت کی بنیاد پر حقوق کا تحفظ دیتے ہیں. لیکن میں اس کو تھوڑی سی تشریح کر دوں تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ ان آرٹیکلز نے یہ کہا ہے کہ جو افغانی آئیں گے تو ان کو آپ نے تحفظ دینا ہے، ٹھیک ہے. مطلب وکلا کو بھی دیکھیں یہاں پہ نا تھوڑا وہ جانتے سارا کچھ ہے، لیکن اب چونکہ وہ ایک سائڈ پہ ہو کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ جی ان افغانیوں کو ہم نے جانے نہیں دینا ورنہ ہماری لاش پر سے گزرنا ہوگا. یہ وہ معاملہ کی طرح کا کردار، نہیں جاؤ میری لاش پر سے گزر جاؤ، پر یہ لوگ نہیں جائیں گے. مجھے تو یہ نقشہ آتا ہے ذہن میں. تو یہ جو آرٹیکل ہے نا یہ بیسیکلی انسانیت کے اس پہ ہیں کہ جیسے کوئی بھی انسان ہے تو اس کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو تحفظ دیا جائے، اس کے قوانین ہیں، اس کے بیسک رائٹس ہیں. یہ وہ آرٹیکلز بول رہے ہیں. لیکن انہوں نے افغانیوں کے لیے پوچھا کہ 25 میں انہوں نے کہا کہ شہریوں کو قانون کے سامنے برابری کی ضمانت دیتا ہے، یہ 25(A) کا جو آرٹیکل ہے. تو شہریوں سے اکثر تو ہم یہ کہیں گے نا کہ تپی تو پھر پاکستانی ہوئے نا. اگر امیگرینٹس کی بات ہو رہی ہے تو پھر امیگرینٹس کے لیے کوئی نہ کوئی ایک کلوز ہوگا یا کوئی نہ کوئی اس کی جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ضلعی کمیٹی، پھر اس کی بالکل اندر جا کے ایک چھوٹی سی کمیٹی. تو اس میں ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں آفتاب، یہ جو آرٹیکلز انہوں نے بتائے نا بیسیکلی اس میں یہ ہیں، ہم جیسے ہم سارے پاکستانی ہیں، ہم جائیں گے تو ایک اور بات ہوگی. لیکن اگر امیگرینٹ آ کے بولے اور ان آرٹیکلز کی بنیاد پہ عدالت چلا جائے تو میرا نہیں خیال، جیسے اسلام آباد نے درخواست کو ابھی تو کچھ خاطر خواہ نہیں وہ رسپانس کیا، اس کی وجہ بھی ہے. دیکھیں جب آپ امیگرینٹس پہ آتے ہیں نا تو پھر ہوتا یوں ہے کہ آپ کے جو بین الاقوامی قوانین ہے جس کے تحت آپ کی مدت ہوتی ہے، یہ پھر سارے معاملات آپ کے داخلہ میں آ جاتے ہیں، وزارت داخلہ کے اندر آ جاتے ہیں کہ جی آپ کے پاس ڈاکومنٹیشن کون سی ہے. اور اگر آپ لیگیلٹیز میں مزید جاتے ہیں تو یہ پی او آر اور اے سی سی اسی لیے کیے گئے تھے تاکہ آپ کو لیگلی یہاں پر مدت دی جائے کہ جی آپ کی یہ مدت ہے. اور جب ختم ہو جاتی ہے تو پھر آپ قوانین نہیں دیکھتے کہ جی اب یہ قانون نظر نہیں آ رہا کہ ڈیڈ لائن ختم ہوگی. یہ بھی تو کوئی قانون ہے. یہ بھی تو دیکھو نا ہم کی کتنی عجیب بات ہے کہ ہم ایک طرف سے کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی اور غیر ملکی افغان باشندے یا جتنے بھی ہیں ان کی ملک بدری ہے، تو اس پہ ان آرٹیکلز کا بالکل اس کے اوپر یوں میں سمجھوں گی کہ زبردستی چپکانا، جو کہتے ہیں نا کہ اس سے ایک وہ لے کے اس کو بس چپکا دو کہ ہاں یہ آرٹیکلز اس کے اوپر لاگو ہو رہے ہیں. تو جب انلیگلز کی ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ جتنے بھی ممالک میں پاکستانی بھی اگر انلیگل ہیں تو ہم یہ کلیم نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ کے ملک کا یہ قانون اور اس قانون آئین کا یہ آرٹیکل ہمارے اوپر لاگو ہو سکتا ہے. تو
क्यों ये क्या अदालतों को नहीं पता कि ये इसके ऊपर नहीं लग रहा था? असल में ये जिस तरह से फैसले दिए हैं ना, इन पे तो नजरसानी दायर होनी चाहिए कि भैया आप फैसले क्या दे रहे हैं, क्योंकि देखें अगर इन आर्टिकल्स को पढ़ा जाए तो फिर इसमें कहीं पर भी नहीं लिखा कि अफगान महाजरीन को बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ हासिल है और वो अदालत से जाएंगे, रुजू करेंगे और वो स्टे ऑर्डर ले लेंगे और पाकिस्तान में रहेंगे। भाई ये वो मामला तो नहीं है कि मैंने तुम्हारी प्रॉपर्टी ले ली है, तुमने मेरे ऊपर केस कर दिया और अब स्टे ले लिया, ना मैं रह सकती हूँ ना तुम रह सकती हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये दोबारा इस पर जो है वो नजरसानी करने की जरूरत है, और जो 6 महीने मांग रहे हैं इसके पीछे कुछ और मुहर्रिकात है। केपीके वाले भी 6 महीने मांग रहे हैं, ये भी 6 महीने मांग रहे हैं। अब अगर इनको 6 महीने मांगने ही है तो फिर डेडलाइन खत्म होने के बाद ये हुकूमत से जाके अपील करें। अदालतों की तरफ जाने का मकसद क्या है? क्योंकि अदालत तो देखें, अदालत बाय बुक चलती है। अदालत बुक पढ़ेगी, पाकिस्तानियों को कहाँ इतना इंसाफ मिल रहा है जो ये लोग जा रहे हैं? अदालत बाय बुक देखेगी, अच्छा ये फलां आर्टिकल ऐसे, और वो इंसानियत के अदालत अफगानियों को, फिर भी अफगानियों के लिए अदालत फैसला नहीं कर सकती। अदालत ये बोलेगी कि जी अच्छा इंसानियत का ये फलां हक है तो आप अदा कर दें, ज्यादा से ज्यादा अदालत ये कहेगी। और जो बलूचिस्तान हाईकोर्ट में किसी वकील ने ये दरख्वास्त दी, इस पे तो मैं एक सवाल करूंगी, फिर आप बताइएगा। अमरीन के क्या मजे की बात है कि सर्दियां जो है वो पाकिस्तान में भी आ रही हैं, आफात जो है वो पाकिस्तान में भी आ रहे हैं। मतलब कुदरती आफात है ना। अभी सैलाब देखो, कितनी तबाही मच गई है, सब कुछ हुआ है, पाकिस्तानी बच्चे भी पढ़ रहे हैं। उसके अलावा अगर कोई वबाई मर्ज फूट पड़ा तो भी वो पाकिस्तानी भी उससे इफेक्ट होंगे। लेकिन ये क्या मतलब एक एक्सक्यूज देखें कि जी सर्दियां आ रही है। बताएं जरा क्या आ रही है सर्दियां, कितनी शिद्दत से आ रही है अफगानिस्तान में सर्दियां? एक तो क्लाइमेट चेंज जिस तरह से हुआ है ना, तो कोई बर्फानी तोदे नहीं गिरने वाले, अल्लाह माफ करे, कोई इतनी बड़ी नौबत नहीं आ रही है। सर्दियां वही जो मामूल के मुताबिक आएंगी। और मेरे पास तो एक सजेशन भी है कि अगर सर्दियों की बहुत पड़ी हुई है तो दरख्वास्त ये दायर करनी चाहिए उनको कि जी हमने चूंकि जाना है, और ये मंजूर भी हो जाएगी। इनको कहना चाहिए कि हमने जाना है, हमारी डेडलाइन खत्म हो गई है, तो हमारे जो पेपर हैं वो जल्द अज जल्द शेड्यूल कर लिए जाएं सर्दियों से पहले, ताकि हम पेपर देके आराम से यहाँ से रवाना हो जाएं। ये दरख्वास्त आराम से मंजूर हो जाएगी कि जी खास तौर पे अफगानियों के लिए स्कूल में फलां सेंटर बना देते हो। मुझे आप बताएं, आपने भी स्कूल पढ़ा है, मैंने भी, आपने कभी देखा है कोई अफगानी बच्चे स्कूल आ रहे हो? नहीं, हमारे जमाने में तो कोई भी नहीं आए थे। लेकिन अब मसला सिर्फ ये है कि ये सारे एक्सक्यूज जो है ना कि अपने मतलब एक लेवल होता है कि सीरियसनेस करना, कि हमारे हम जो समझते हैं कि कोर्ट्स हमारे सीरियस मैटर है, वहां पे सीरियस चीजें डिस्कस हो रही हैं, सीरियस चीजों के ऊपर बात हो रही है। बहुत सारी चीजें हम ये भी देखते हैं कि ठीक है, कोई हम कहते हैं यार छोटा सा इशू है, वो चला गया अदालत में तो वो एक अरसा चलता रहा है। लेकिन ये चीजें तो देखें, अभी इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत है, चाहे वो सिक्योरिटी के हवाले से हो, चाहे वो अपनी मैशियत के हवाले से हो, चाहे जिस भी हवाले से हो। अफगान मुहाजिरीन का जाना इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत है। तो इसमें अब अदालत का ये एक्सक्यूज देना कि बच्चे इम्तिहान दे रहे हैं, नहीं जा सकते हैं, सख्त सर्दियां आ रही है, यार वो इतने ज्यादा ड्राई फ्रूट्स खाते हैं, उनको कोई सर्दी नहीं लगनी। मैं बता रही हूँ, मैंने तो अफगानियों को ना ये गली मोहल्ले में खेलते ही देखा है, छोटे बच्चों को कभी स्कूल जाते देखा नहीं है। ये कोई वो पिस्ता, काजू, बादाम, इंजीर सब कुछ खाते हैं। तो हमारे अदालतों को उनकी टेंशन लेने की बजाय इस दफा ये टेंशन लेने की जरूरत है कि वो लोग जो जहलम, चकवाल, ये सारे जितने भी हमारे पंजाब का एरिया इफेक्ट हुआ है, उनका सोचे कि वो किधर जाएंगे सर्दियों में। सर्दियां तो हमारे यहाँ भी आ रही है ना, हमारा जो मौसम का है, जो सीजन से हमारे सेम है, अफगानिस्तान का भी हमारा भी सेम है। सर्दियां वहां पे भी अब आगे जाके नवंबर पे, अगर अक्टूबर में स्टार्ट होंगे तो यहाँ पे भी स्टार्ट होंगी। जितनी गर्मियां इस दफा पड़ी हैं, सर्दियां भी पड़ेंगी। आफ्ताब, ये कोई एक्सक्यूज है ही नहीं कि जी पेपर होने वाले हैं। देखें जिस तरह आप कहते हैं ना, ये तो पूरी दुनिया को पता है कि यहाँ पर कितने ज्यादा अफगान मुहाजिरीन, सबसे ज्यादा पाकिस्तान में। तो अगर ये मामला उठाया जाता है ना हुकूमती सतह पर, तो इसका एक हल ये भी है कि अफगानियों को भी पता है, पाकिस्तानियों को भी पता है। जिस तरह हम एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं ना माइग्रेशन का सर्टिफिकेट लेके, तो ये भी हो सकता है कि यहाँ से माइग्रेशन का कोई दस्तावेज लेके जाया जाए और फिर वहां जाके अफगानिस्तान में दिखाया जाए कि जी वहां पर ये माइग्रेंट है और यहाँ पर ये इस क्लास में था, तो अब इसको इस क्लास में पेपर दिलवा दिया जाए। ये कौन सा बड़ा इशू है यार, वकीलों को समझ में नहीं आती है, दरख्वास्तें लेके आ जाते हैं, कोई भी शिक निकाल के, आर्टिकल की निकाल के तो इस्तेमाल करने लगे। इसका अदालत से क्या ताल्लुक है? ये तो मुल्की सतह का मसला, इस पर तो हुकूमत फैसला करेगी ना, क्योंकि हम एक अरसे से इन लोगों को भुगत रहे हैं और अदालत ने तो कहा भी नहीं था, अफगानियों को वेलकम किया भी नहीं था कि अब ये
معاملہ عدالت پہنچے. اب عدالت بائی بک چلتی ہے, وہ اپنا فیصلہ دے دے گی, لیکن یہ فیصلہ اتنا جو ہے نا وہ اسٹرانگ نہیں ہوگا جس کو استعمال کیا. جب حکومت متحرک ہوگی, جب وہ اپنا فیصلہ دے گی تو وہ زیادہ معنی رکھے گا, کیونکہ انہوں نے ڈیڈ لائن دی تھی اور ابھی بھی رعایت برتی ہوئی ہے. کوئی دھکے مار کے تو ہم نے نکالے نہیں ہے. تو یہ کوئی درخواست جو ہے نا یہ آرام سے چیلنج بھی کی جا سکتی ہے. اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ سخت درخواست سخت فیصلہ. لیکن چلے ویڈیو کا ٹائم بھی زیادہ ہو رہا ہے, لیکن یہاں پہ ایک چیز جو واضح طور پر ہمیں سمجھ آ رہی ہے, جو واضح طور پر ہمیں نظر آ رہی ہے کہ یہ اس طرح کے جو بونگے جو ہتھ کنڈے ہیں یا بونڈے ہتھ کنڈے ہیں یا جو بھی لیم ایکسکیوز جن کو ہم کہتے ہیں, یہ تمام تر چیزیں ہیں. اس سے صرف جو ریپیٹریشن کا عمل ہے وہی متاثر ہوگا, اور جو افغان مرد ہیں یا جو افغان خواتین ہیں وہ تو آلریڈی پاکستان کی وہ بن گئی ہے نا, ان کو تو ہم کسی کو نہیں بھجوا رہے ہیں. لیکن جو مردوں کی شادی کے حوالے سے ہو رہا ہے تو وہ بھی ہر ملک کا ایک الگ قانون ہے کہ وہ اگر کسی امریکن اگر خاتون سے وہ شادی کرتی ہے تو اس کو سٹیزن شپ کس بیس پہ ملتی ہے اور کیا کچھ ہے. لیکن پاکستان کے آئین میں اس طرح کا کچھ کلیئر نہیں ہے. میں نے اتنی دفعہ سرچ کیا, اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر یہ تمام چیزیں یہ کہ پاکستان سٹیزن شپ ایک 1951 کے تحت وہ پاکستان کی شہریت بنتی ہے, تو اس کو ہم یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے بچے یہاں کے ہو جائیں گے, اور دوسرے اس میں اسی ایکٹ کو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ مرد بھی پاکستانی ہو گئے. تو یہ تو ایک بالکل ہی انکلیئر سی بات ہے نا. وہ اس طرح سے ہوگا, جو سٹیزن شپ ایکٹ ہے اس میں یہ ہوگا کہ جو میل ہے وہ اگر پاکستانی ہوگا تو فیمیل بے شک. انہوں نے کہا کہ بڑی تعداد میں افغان مرد اور خواتین نے پاکستان میں شادیاں کی ہیں, اور پاکستان سٹیزن شپ ایکٹ کے تحت 1951 کے تحت وہ پاکستان کی شہریت کے حقدار ہیں. یہ ہمارے ہائی کورٹ میں بلوچستان کے یہ موقف دے کر ایک درخواست دی گئی ہے. میرے خیال سے اس کو ریویو کی ضرورت ہے اس درخواست کو, اور اس کو ریویو کے لیے جانا ہی چاہیے, کیونکہ یہ ایکٹ یہ کوئی ہمارے ملک کا اکیلا ایکٹ نہیں ہے. برطانیہ کا ایکٹ پڑھ لیں, کسی بھی ملک کا ایکٹ پڑھ لیں, تو جب پاکستانی بھی باہر شہریت حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کو وہاں شادی بھی کرنی پڑتی ہے جو گرین کارڈ کے لیے جاتے ہیں. ٹائم لمٹ ہوتی ہے, تمام چیزیں 3 سال کہیں 6 سال کہیں 3 سال کا ٹائم ہوتا ہے. اس طرح نہیں ہوتا. ہاں, اور جن کے بچے پیدا ہو جاتے ہیں تو ان کو شہریت ملتی ہے, وہ بھی اس صورت میں کہ وہ کیوں یہاں کہا جاتا ہے کہ باہر جا کے وہ کسی گوری سے شادی کر لے گا, وہ اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ شہریت کے چکر میں. تو پھر یہاں اور جو ایران نے نکالے ہیں لاکھوں لوگوں کو, جب ایران نے وہ نکالا تو مجھے بتائیں وہاں جا سکتے تھے یہ ایران کی عدالت میں؟ تو پاکستان کی عدالت اتنی یہ سارا جو اس وقت پریشر ہو رہا ہے نا پاکستان میں, وہ اسی وجہ سے ساری چیزوں کے پریشرائز کریں, چاہے وہ انسانی حقوق کے علمبردار ادارے ہوں, چاہے وہ اپنے ہمارے جو وکلاء اس طرح کے درخواست لے کے جا رہے ہیں, چاہے وہ ہمارے سیاسی جو قائدین ہیں یا جو سیاسی رہنما ان کے حق میں اتنا دل سے ان کے آنسو نکل کے یہ بول پڑ رہے ہیں. صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو حکومتی پالیسی ہے افغان مہاجرین کو لے کر وہ انتہائی اس وقت کمزور ہے, اور وہ یہ اعلان تو کر چکے کہ ہم ریپیٹریٹ کر رہے ہیں, لیکن اس کے اوپر جب وہ امپلیمنٹ نہیں کر پائے نا, تو پھر جب آپ کی پالیسی جب آپ اوپر لیول سے بالکل ہی اسٹرانگ نظر نہ آئے نا, آپ کے گھر میں جب آپ کے گھر کا دروازہ ٹوٹ رہا ہو تو پھر کوئی بھی دروازہ بالکل یا کھلا چھوڑ دیں تو کوئی بھی گھس جاتا ہے, گرا دیتا ہے, سب کچھ ہے. تو پھر یہی چیز جو ہے نا وہ اس وقت اس ریپیٹریشن کے ساتھ ہو رہا ہے کہ جس کا جو دل میں آ رہا ہے وہ جا کے وہ ایک آئین کے آرٹیکل اٹھا کے اس کے تحت خود کو بھی وہ قرار دے کے اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی ہم حقدار ہیں اس آرٹیکل کے تحت. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اس سے زیادہ آپ لوگوں کا ٹائم نہیں لیں گے. مجھے اور امرین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.